बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी, मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में चंद रोज से एक भूचाल सा बरपा सा है। थोड़ी सी तो पीली है, कोई चोरी तो नहीं की, ऐसी सूरत हाल है। ऐसा लगता है कि 9 अप्रैल को मौजूदा हुकूमत और 13 जमातों ने जो रजीम चेंज अमेरिका के कहने पे ऑपरेशन किया था, उसकी उल्टी गिनती शुरू हो गई है। यानी कि जो ये अवाम को या जिन भी हलकों से साजबाज करके इमरान खान की हुकूमत, तरीके इंसाफ की हुकूमत का खात्मा करके साजिश करके आए थे, आज उनमें दरारें पड़ना शुरू हो गई हैं। इमरान खान ने क्या ऐसा किया कि 40-40 साल के पुराने सियासतदान जो कहते थे हमारे बगैर पाकिस्तान चल नहीं सकता, अब वो खुद चलने के काबिल नहीं रहे। उनकी हर चाल बसात शतरंज की तारा ना, एक मोरा पकड़ते हैं, अब यहाँ रखते हैं मात देने के लिए। यानी कि इमरान खान को मात देने के लिए कभी वो बादशाह इस्तेमाल करते थे, कभी वजीर, कभी घोड़ा, कभी तोप, कभी प्यादा। लेकिन मैं हैरान हूं कि इमरान खान ने इस असाब शिकन जंग में अपने आप को कायम रखा और साजिशों के मुकाबले के साथ साथ अवाम में अपने आप को मकबूल करना शुरू कर दिया। अवाम में बढ़ती हुई मकबूलियत और मौजूदा हुकूमत की चालें आहिस्ता आहिस्ता ये उलझने सुलझने लगी। पता चल गया कि इमरान खान की हुकूमत को इसलिए नहीं तब्दील किया गया कि इमरान खान हुकूमत नहीं चला पा रहे थे, इसलिए तब्दील किया गया कि वो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी आज़ाद करना चाहते थे। मादी में जो बड़े कमांडो और ताकतवर बनते थे, एक कॉल पर अमेरिका की साथ सिक्के मान जाते और कहते माई बाप कोई हुक्म और। लेकिन इमरान खान ने जब अमेरिका को मकबूजा अफगानिस्तान में इनखला के बाद अड्डे देने से इनकार किया, तो ये सर्द जंग अमेरिका ने अपने मोरे पाकिस्तान में चलाना ही शुरू कर दिए। यहाँ से उठा के यहाँ रख दिया। यहाँ तक तो वो अपनी साजिश में कामयाब रहे कि इमरान खान के पास अक्सरियत नहीं थी। उन्होंने MQM, बाप पार्टी, काफ लीग और दीगर जमातों को साथ मिलकर एक मखलूत हुकूमत बनाई थी। जो इनके साथ रहे उन्हीं को तोड़ के नवाज शरीफ, आसफ अली जरदारी की झोली और मौलाना फजलुर रहमान में डाल दिया गया। लेकिन वो दावे करके आए थे कि इमरान खान नाकाम हुक्मरान है। अब उनकी पॉलिसियां बता रही हैं, उनका तर्ज अमल बता रहा है। पाकिस्तान में अरूज को छूती हुई महंगाई, सैलाब में नाकस कारकर्दगी और महंगाई का ऐसा सैलाब जो मौजूदा पानी के सैलाब, अल्लाह ताला इससे सबको महफूज रखे, उससे कई गुना ज़्यादा महंगाई के सैलाब ने 22 करोड़ आवाम की ज़िंदगी अजरन करने लग गई। अब वो ही हुक्मरान जिनको ये हुक्मरानों को जो लाए थे 9 अप्रैल को साजिश करके प्रिजन वैन भेज के, वही कहते हैं इनसे तो बहुत ज़्यादा बेहतर इमरान खान है, क्योंकि उसने IMF के दबाव के बावजूद, IMF के दबाव के बावजूद मुल्क में इकॉनमी को संभाले रखा, जमीन पे नहीं गिरने दिया। लेकिन जैसे ही ये हुक्मरान आते हैं 9 अप्रैल को एक साजिश के तहत, अमेरिकन रजीम चेंज के तहत पाकिस्तान में अपने सहूलतकारों के साथ आते सार ही इन्होंने जो इमरान खान को ताने दिए थे, जो इमरान खान पर शिकवे थे कि ये नाहल है, इसकी वजह से महंगाई हो रही है, इसकी वजह से बेरोजगारी हो रही है, इसकी वजह से दुनिया को अमें तबाह हो रहा है, इन्होंने आते सार ही आवाम पर महंगाई की बारिश और तूफान बर्पा कर दिया, जिससे हर शख्स, हर खासो अरबपति है या कखपति है, सख्त डैमेज हुआ, नुकसान हुआ। यकीनन अरबपति तो फिर बच जाते हैं। 95% पॉपुलेशन हुई। पेट्रोल 150 से 230 कर दिया गया, 230। बिजली की कीमत 6 दफा बढ़ा चुके हैं और 36 रुपए से ज्यादा यूनिट हो चुका है। और फ्यूल एडजस्टमेंट डालते हैं तो 2 बल्ब, 2 पंखे चलाने वाले मामूली घराने जिनकी इनकम बहुत कम है, 30,000 से कम है, उनका बिल 5-5 हज़ार आन रहा होगा। लोग चीख उठे। उन्होंने कहा नवाज शरीफ
آصف علی زرداری، آپ تو کہتے تھے مسیحا ہیں، آپ تو ہمارے سے سر سے چھت نہیں، ہماری جسم سے ہماری جان نکالنا چاہ رہے ہیں، ہمارا سانس روکنا چاہ رہے ہیں۔ حکومت کے یہ بلند و بالغ دعوے تھے، جب ناکامیوں سے دوچار ہوئے، ہر جگہ شکست کا سامنا کرنا پڑا، اور اتنے میں عمران خان نے عوام سے عوامی رابطہ مہم جاری رکھی اور اس کو کامیابی کی طرف آگے لے جاتے رہے۔ اس دوران جب حکومت نے دیکھا 13 جماعتوں نے مل کے آصف علی زرداری صاحب، شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب، محمود خان اچکزئی صاحب، اسفندیار ولی صاحب، نواز شریف صاحب، سینکڑوں کالے ٹیلی فون کی رزلٹ نکلا زیرہ، یعنی کہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا، وہ بھی مرا ہوا۔ اس دوران انہوں نے طاقتور حلقوں سے ساز باز کی اور کہا کہ مہربانی کریں آقا، ہم آپ کے کہنے پر آ تو گئے ہیں۔ اس کا اظہار خود مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ نے کیا، ہم آپ کے کہنے پر آ تو گئے ہیں، اب کم سے کم مہنگائی بھی آپ کے کہنے پہ کر رہے ہیں، دنیا کی انٹرنیشنل پاورز کو انکار بھی نہیں کر رہے، پاکستان کی زندگی، رہنے والوں کی زندگی اجرم کر دی، اپنی وعدہ خلافی کی، لیکن ہمارے مائی باپ نیب میں کیس تو ختم کرائیں۔ انہوں نے 6 مہینوں میں صرف ایک کام کیا، اپنے اوپر آصف شریف فیملی اور زرداری فیملی جو اربوں روپے کے مبینہ خربوں روپے کے کیس تھے، انہیں آہستہ آہستہ کلین چٹیں لینی شروع کر دی، اور راجہ پرویز اشرف بھی کل انہیں کلین چٹ مل گئی۔ اب نیب جس نے ملک کا اربوں روپے لوٹا، جن کے خلاف کیس چل رہے تھے، حتمی نتائج کے قریب پہنچ رہے تھے، گو کہ ماضی میں ان کو بسیدہ نظام مدد کرتا رہا، عمران خان کے کچھ مفاد پرست ساتھی بھی عمران خان کی مخبریاں کرتے رہے، لیکن ان کی کھائی اور کرپشن کی داستانیں اتنی گہری تھیں جو ختم ہی نہیں ہو رہی تھیں۔ لیکن انہوں نے صرف یہ کام کیا، اپنے آپ کو تمام کرپشن کے کیسوں سے بری کروا لیا، تقریباً ہو گئے۔ اب انہوں نے دیکھا کہ ہمارے کیس بھی ختم ہو گئے، ہم نے عوام پر مہنگائی بم بھی گرا دیا، عمران خان کی حکومت بھی توڑ دی، پنجاب توڑا، پھر واپس پنجاب عمران خان کو مل گیا، پھر دوبارہ پنجاب عمران خان کو مل گیا کیونکہ منرف اراکین کو سپریم کورٹ نے نااہل قرار دے دیا۔ اس کے بعد انہوں نے پھر سازشوں سے باز نہ آئے تو اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کو لڑانے کی ناکام کوشش کی گئی، جس پر عمران خان نے کئی مرتبہ کہا میری حکومت گرائی گئی ہے۔ میں نے ایک ویڈیو ریکارڈ کیا، وہ ویڈیو کے 4 نام میں سے 3 نام مجھے علم ہے، لیکن اس لیے نہیں کہہ رہا کہ اس کی تصدیق نہیں عمران خان خود کر رہے۔ میں نے ان کے قریبی دوست سے رابطہ کر کے کنفرم کرنے کی کوشش کی، لیکن نہیں ہوا، اس لیے میں اس کے نام نہیں دے رہا، لیکن وہ نام دھماکہ خیز ہے، ایٹم بم بلاسٹ ہے۔ خیر، عمران خان کو الیکشن کمیشن سے نااہل کرایا گیا، بھرپور کوشش کی، ابھی تک لیگلی طور پہ نااہل کرنے کے لیے ان کے پاس ایویڈنس ہی نہیں آ رہے۔ FIA کے مقدمات کرائے گئے، توشہ خانہ کھولا گیا، اور توہین عدالت کرایا گیا۔ آج وہ ایک کیس میں جس میں تقریر کر رہے ہیں کہ انسان کو ڈاکٹر شہباز گل کو اغوا کیا گیا اور اس کے حساس اعضاء پہ ٹارچر کیا گیا، اس پر دہشت گردی کے مقدمے کے لیے وہ آدمی پیش ہو کے آ رہا ہے۔ یعنی کہ عدالتوں میں بھی الجھا دیا، سیاست میں بھی الجھا دیا، سرکاری ادارے بھی پیچھے لگا دیے، لیکن عمران خان نے اس دوران اپنے اعصاب کو قابو رکھا اور حکومت کے خلاف جدوجہد کرتے رہے۔ عوام میں موجودہ حکمران شریف فیملی اور زرداری فیملی کی نفرت میں اضافہ ہوتا گیا، مہنگائی کی وجہ سے، لاقانونیت کی وجہ سے، اور عمران خان مقبول ہوتے رہے۔ اینڈ پہ وہ خود نون لیگ کے لوگ کہتے رہے ہماری حکومت سے تو بہت بہتر عمران خان کی حکومت تھی، اب تو ہم اپنے حلقوں میں بھی نہیں جا سکتے، اپنے علاقوں میں بھی جاتے ہیں تو لوگ کوستے ہیں کہ آپ نے عمران خان کو کہا تھا وہ نہ تجربہ کار ہے، اس کی وجہ سے مہنگائی ہے، تو آپ نے اس سے 100 ٹائم زیادہ مہنگائی کر دی ہے۔ اس وقت مہنگائی کی شرح 42% زیادہ ہو گئی ہے، یعنی کہ اب ناممکن ہو گیا جینا۔ ایسے میں عمران خان نے اس ہفتے کے سٹارٹ میں طاقتور حلقوں سے رابطے ہوئے، اس رابطوں میں معاملہ طے ہوئے، ان طاقتور حلقوں کو بھی احساس ہوا کہ ہم نے غلط کیا تھا، اب کوئی ایسا راستہ نکالتے ہیں۔ روبن رفیل بھی عمران خان سے ملاقات ہوئی۔ روبن رفیل کا اس ایشیا میں بہت زیادہ اثر و رسوخ ہے اور ان کی ملاقات بہت اہم کراتی ہے۔ اس کے بعد وہ ایک انٹرویو دیتے ہیں اور کہتے ہیں میں الیکشن کرانے کی شرط پر ایکسٹینشن کراتا ہوں۔ عمران خان کا یہ باؤنسر
13 जमातों को ना सिर्फ बोल्ड किया बल्कि हिट विकेट भी हो गए। इस खौफ के मारे उन्होंने डर के अपना बना दिया। अब आपस का अंदर का इख्तलाफ आ गया। नवाज शरीफ में जिम्मेदार जराए कहते हैं कि उन्होंने कहा मैं तो नवंबर में एक्सटेंशन इस आदमी को नहीं दूंगा, मेरी मर्जी का बंदा तैनात होगा। जरदारी साहब ने अपनी ख्वाहिश का इजहार कर दिया। इस दौरान हुकूमती इत्तेहाद में इंतशार फैलता हुआ अब दस्तो गिरेबान हो रहे हैं। अब कंबल इन्हें छोड़ है, ये कंबल को नहीं छोड़ है। लेकिन इमरान खान ने जब सर्वे करवाया तो उन्होंने कहा ये इलेक्शन इमरान खान आसानी से जीत जाएगा। इमरान खान ने बाउंसर एक तरफ मारा, एक यॉर्कर कराया, सर इन्होंने बचाया, यॉर्कर कराया, गिटने पे चोट लगी, फिर तेज बॉल कराई, गुगली कराई, तो ये बोल्ड भी हो गए और हिट विकेट भी हो गए और बल्ले पे विकेट पे खुद गिर गए। इस दौरान इमरान खान को जब लूज बोल दिया हुकूमत ने, महंगाई की, उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ असर न हुआ तो उन्होंने ग्राउंड से छिक्के से बाहर फेंका। अब इमरान खान और पाकिस्तान के तमाम अदारे इस बात पर आ चुके हैं कि मौजूदा हालात में नए इलेक्शन कराने के अलावा और कोई रास्ता नहीं। इस हुकूमत को अगर एक साल मजीद दिया गया तो खुदा ना खास्ता पाकिस्तान श्रीलंका बन जाएगा। और ये बात पाकिस्तान के अहम हलकों में महसूस होने लग पड़ी। दूसरी तरफ इमरान खान ने इस महीने के एहतमाम पे आखिरी कॉल का अंदिया दे दिया, जिसके बाद कहा जा रहा है नून लीग और मौलाना फजलुर रहमान और पीपल्स पार्टी में आपस में कल रात होने वाली गुफ्तगू में तलखी पैदा हो गई। क्योंकि जितनी हुकूमत के MP MNA हैं, 84 बंदे वालों को आपने हुकूमत दे दिया, वो कोई 84 से ज़्यादा वजीर मशीर बना चुके हैं। अब इमरान खान ने कहा है कि मैं मैक्सिमम नवंबर और दिसंबर से आगे इलेक्शन नहीं ले जाने दूंगा, मार्च की कोई तस्वुर भी ना करे। और हुकूमत ने कहा है कि वो किसी भी कीमत पर इलेक्शन नहीं कराएंगे। लेकिन अवामी ताकत के इस्तेमाल से तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने मौजूदा हुकूमत के घुटने टेक दिए हैं कि वो इलेक्शन कराने के अलावा अब उनके पास कोई ऑप्शन बादी नज़र में नहीं रही। ताहम 2 मुलाकातें इमरान खान की इस महीने सितंबर में हुई, जिसका करंट हुक्मरान जमातों को लगा। अब हुक्मरान जमातों ने सख्त बेचैनी है कि इमरान खान ने अगर ऐसे हालात में इलेक्शन करा दिए तो हमारा सफाई नहीं सफाया हो जाएगा। जबकि पंजाब में एक अहम तरीन शख्सियत इमरान खान की इत्तेहादी ने एक हाउसिंग सोसाइटी से रिश्वत तलब की तो इमरान खान ने खूब कप्तान ने क्लास ली। लगता है कप्तान एक तो अपोजिशन की क्लास ले रहा है, PTA और नून लीग की जो बड़े पीपल्स पार्टी, नून लीग और मौलाना जो बड़े जीरक सियासतदान बनते थे, उन्होंने अपनों पर भी नज़र रखी है। ऐसे हालात में नए इलेक्शन मुल्क को मौजूदा रुझान से निकाल के तरक्की के रास्ते पर ले जाया जा सकता है। और इमरान खान के खिलाफ अगर नाअहली और टेक्निकल नॉकआउट करने की कोशिश की तो वो हुकूमत की एक और शिकस्त साबित होगी। सारी सूरत हाल आप तक रखी। बहुत जल्द नए इलेक्शन और साजिशी अनासर के नाम बेनकाब होने वाले हैं। आप भी इंतज़ार करें, हम भी करें। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।